बारिश ना होने से आलूदगी बढ़ जाती है, बल्कि बारिश ना होने की वजह से मुतअद्दिद दीगर कबाहतें पैदा हो जाती हैं कि इनसे जिन फसलों को इस मौसम के दौरान नमी दरकार होती है उन फसलों को नमी नहीं मिल पाती, जिसकी वजह से फसलें कमज़ोर रह जाती हैं। फिर जो मौसमी बीमारियां हैं वो उनका फैलाव काफ़ी बढ़ जाता है और ये सूरत हाल इन दिनों भी देखने में आ रही है कि मौसमी बीमारियों का शिकार होने वालों की तादाद में मुसलसल इजाफा रिकॉर्ड किया जा रहा है। और लगता तो ये है कि शायद जनवरी का बड़ा हिस्सा भी जो है उसके दौरान भी हमें कोई अच्छी बारिश न मिल सके, क्योंकि ये पेशगोई तो कुछ अर्सा पहले की जा चुकी महकमा मौसमियात की तरफ से कि प्री विंटर बारिशें अब विंटर के बाद बरसने के इम्कान हैं। गोया हम कह सकते हैं कि सूरत हाल खुश्क साली की तरफ इशारा कर रही है। बहरहाल दुआ है कि अल्लाह ताला बरान रहमत नाज़िल करें ताकि इन कबाहतों से जान छूट सके। जी बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। और अब आपको बताएं कि पंजाब असम्बली का इजलास कोरम पूरा ना होने के बायस मुलतवी कर दिया गया। हुकूमती अरकान ऐवान से चले गए। डिप्टी स्पीकर ज़हीर इकबाल चन्नर ने इजलास पीर को दोपहर 2 बजे तक के लिए मुलतवी कर दिया। कोरम पूरा ना होने पर 5 मिनट के लिए घंटियां बचाई गई। मज़ीद क्या तफसीलात हैं ये जानेंगे हमजा खुर्शीद से। जी हमजा, आगाह कीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल, आज एक मतलब फिर पंजाब असम्बली का इजलास कोरम पूरा न होने के बायस मुलतवी कर दिया गया है, जबकि आज के इजलास की सदारत डिप्टी स्पीकर ज़हीर इकबाल चन्नर ने की, जबकि इजलास में हुकूमती अरकान पूरे न होने के बायस जो है वो इजलास मुलतवी किया गया है। जबकि इजलास रोज पीर जो है तक मुलतवी किया गया है, जबकि इजलास डिप्टी स्पीकर की जानिब से मुलतवी किया गया है। जब बताया चलूँ तो कोरम की निशानदेही के फौरन बाद हुकूमती अरकान ने जो है वो ऐवान से बाहर जाना कर दिया था, जिसके बाद मुतफा हुआ। जबकि आज इजलास में जो है वो बाकायदा वक्त सवाल भी किया गया, दीगर कार्रवाई पूरी की गई, लेकिन कोरम ना पूरा होने के बायस इजलास जो है वो कबल वक्त खत्म करना पड़ गया और फिर तक मुलतवी करना पड़ा। जी ठीक है हमजा खुर्शीद, बहुत शुक्रिया आपका। वज़ीर आला KP सुहेल आफरीदी को लाहौर आने पर खुशामदीद कहते हैं। वज़ीर आला KP पाकिस्तान का यूरोप देखने लाहौर आए हैं। सुहेल आफरीदी को रोटी शोटी खाने और तफरी की मुकम्मल इजाज़त है। वज़ीर आला KP सुहेल आफरीदी की लाहौर आमद पर अस्मा बुखारी की मीडिया से गुफ्तगू। मज़ीद कहा कि उन्हें बदजुबानी, फसाद करने या इंतशार फैलाने की इजाज़त नहीं होगी। पिछली बार गंडापुर लाहौर आए थे तो उनको शहर की बत्तियाँ दिखाई थी। हम खुशामदीद कहते हैं KP के चीफ मिनिस्टर सुहेल आफरीदी साहब को। पिछली दफ़ा जो है वो गंडापुर साहब लाहौर तशरीफ़ लाए थे, उनको लाहौर दिखाया गया, उन्होंने लाहौर की बत्तियाँ, सफाई, तरक्की देखी। अब सुहेल आफरीदी साहब जो है वो देखने के लिए आए हैं, उनको बहुत खुशामदीद। बत्तियाँ देखें, रोटी खाएँ, तस्वीरें खींचें, पंजाब की और लाहौर की तरक्की, खूबसूरती देखकर उससे इम्प्रेस होकर जाकर जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में उसको जो है वो इम्प्लीमेंट करें। और मुझे पता चला है कि चीफ मिनिस्टर को आफरीदी साहब को उनकी कैबिनेट ने कहा कि जी बहुत पेशावर गंदा बहुत है, बहुत जो है वो पे हालात ख़राब हैं, तो चले जो है वो यूरोप देखने लाहौर चलते हैं। तो ये सारी जो लोग हैं ये पाकिस्तान का यूरोप लाहौर देखने के लिए आए हैं, इनको हम खुशामदीद कहते हैं। लेकिन ये सियासी सरगर्मी करें, ये तफरीही सरगर्मी करें और जो मालूमाती ट्रिप पे ये यहाँ आए हैं वो अच्छी चीज़ है, लेकिन फसाद करने की, इंतशार करने की और बदज़बानी करने की इजाज़त नहीं होगी। PHA में संगीन माली बेज़ाब्तियाँ सामने आ गईं। साल 2023-24 और साल 2024-25 में टैक्स की मद में करोड़ रुपए गैरकानूनी तौर पर खर्च कर दिए गए। PHA ने जनरल सेल्स टैक्स और पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी को वाजिबुल अदा 16 करोड़ रुपए खर्च कर दिए। रेवेन्यू और GST के करोड़ों रुपए ऑपरेशनल अखराजात में उड़ा दिए गए। मज़ीद तफसीलात से आगाह करेंगे ज़ैनुल आबिदीन। जी ज़ैन, बताइएगा। पाक एंड हॉर्टिकल्चर एजेंसी में संगीन माली बेज़ाब्तियों का इंकशाफ हुआ है। साल 2023-24 और साल 2024-25 में टैक्स की मद में करोड़ों रुपए गैर कानूनी तौर पर खर्च कर दिए गए। PHA ने जनरल सेल्स टैक्स और पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी को वाजिबुल अदा 16 करोड़ रुपए का जो टैक्स है उसकी रकम खर्च कर दी और सरकारी खजाने में ये रकम जमा नहीं करवाई गई। इस तरह टैक्स अदायगियां रोककर मुवज्जना तौर पर सरकारी खजाने को नुकसान पहुंचाया गया। अब अदायगी ना होने पर PHA को भारी जुर्माने और लीगल नोटिस का सामना है।
ذرائع کے مطابق پارکس اینڈ ہارٹیکلچر ایجنسی کی معاشی بدتر صورتحال کی وجہ سے ٹھیکیداروں کی جو سیکیورٹی رقوم ہے ان کو بھی استعمال کر لیا گیا. منصوبوں کے لیے جمع کروائی گئی ضمانتی رقوم آپریشنز پر خرچ کر دی گئی. فنڈز کی غیر قانونی منتقلی سے پی ایچ اے کی مالی شفافیت پر سوالیہ نشان اٹھنے لگے ہیں، جبکہ آڈٹ رپورٹس اور انکوائری رپورٹس میں بھی متعدد خلاف ورزیاں سامنے آ چکی ہیں. جی ٹھیک ہے زین العابدین، بہت شکریہ آپ کا. شاہدرہ ٹاؤن پولیس کی کارروائیاں، غیر قانونی اسلحہ رکھنے والے 3 ملزمان گرفتار، 3 رائفلیں اور درجنوں گولیاں برآمد. ملزمان کو دوران پیٹرولنگ مختلف مقامات سے گرفتار کیا گیا. گرفتار ملزمان میں طلحہ، شاہد اور فیصل شامل. مقدمات درج کر لیے گئے. اس بارے میں تفصیلات جان لیتے ہیں عبدالرحمان سے. جی عبدالرحمان، ان کارروائیوں بارے بتائیے گا. جی شاہدرہ ٹاؤن پولیس نے غیر قانونی اسلحے کے خلاف جاری کریک ڈاؤن کے دوران بڑی کارروائی کرتے ہوئے پابندی کے باوجود اسلحہ رکھنے والے 3 ملزمان کو گرفتار کر دیا گیا. ایس پی سٹی بلال احمد کے مطابق شاہدرہ ٹاؤن پولیس نے دوران پیٹرولنگ مختلف مقامات پر کارروائیاں کرتے ہوئے 3 مشتبہ افراد کو حراست میں لیا. گرفتار ملزمان کے قبضے سے 3 رائفلیں اور درجنوں گولیاں برآمد کر لی گئیں. اس پر ایس پی سٹی کا کہنا ہے کہ گرفتار افراد پابندی کے باوجود اسلحہ لے کر گھوم رہے تھے، جو قانون کی صریح خلاف ورزی ہے. گرفتار ملزمان کی شناخت طلحہ، شاہد اور فیصل کے نام سے کر لی گئی ہے، جن کے خلاف متعلقہ دفعات کے تحت مقدمات درج کرنے کے بعد انہیں تفتیش کے لیے شامل تفتیش کر دیا گیا ہے. جی بہت شکریہ آپ کا. رک کریں لاہور ہائی کورٹ کا تو آپ کو خبر دیں کہ پراپرٹی آنرشپ ایکٹ کے تحت کارروائیوں کے خلاف درخواست پر لاہور ہائی کورٹ میں سماعت. عدالت نے ڈی آر سی کمیٹی کے ذریعے قبضہ حاصل کرنے والے شہری کو قبضہ فوری واپس کرنے کا حکم دے دیا. پراپرٹی آنرشپ ایکٹ کے تحت قبضہ حاصل کرنے والا شہری بھی عدالت پہنچ گیا. چیف جسٹس عالیہ نیلم نے کہا کہ آپ پہلے قبضہ واپس کریں، پھر آگے بات کریں گے. عدالت نے درخواست فل بینچ کو بھجوا دی. محمد اشفاق کی یہ رپورٹ دیکھیں. پراپرٹی آنرشپ ایکٹ کے تحت کارروائیوں کا معاملہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس عالیہ نیلم نے محمد اسلم سمیت 10 شہریوں کی درخواست پر سماعت کی. دوران سماعت قبضہ حاصل کرنے والا شہری بھی عدالت پہنچ گیا اور اس کے وکیل نے کہا ہم تسلیم کرتے ہیں کہ ڈی سیز کی بنی کمیٹیوں نے اختیارات سے تجاوز کیا. چیف جسٹس عالیہ نیلم نے کہا کہ آپ پہلے قبضہ واپس کریں، پھر آگے بات کریں گے. آپ غلط فیصلے کا کیسے دفاع کر سکتے ہیں؟ کیوں نہ کمیٹی ارکان کے خلاف کارروائی شروع کریں. وکیل خود تسلیم کر رہا ہے کہ ڈی سی نے اختیارات سے تجاوز کیا. اگر پٹواری وقت پر کام کرتا تو یہ معاملہ آتا ہی نہیں. چیف جسٹس عالیہ نیلم نے کہا کہ سسٹم کو بائی پاس کریں گے تو پھر ایسے ہی ہوگا. وکیل نے کہا کہ یہ حقیقت ہے کہ یہاں کیسز کے فیصلے نہیں ہوتے، سسٹم سے انصاف نہیں ملے گا تو کہاں جائیں. چیف جسٹس نے کہا کہ یہاں ڈائیلاگ نہ ماریں اور جذباتی باتیں نہ کریں. مجھے پتا ہے یہاں کتنے پرانے کیسز ہیں. وکیل نے کہا کہ دیپالپور میں 40 ایکڑ پراپرٹی پر مخالفین قابض ہیں. ڈی سی کمیٹی نے 27 دنوں میں ہمیں قبضہ دلا دیا. چیف جسٹس نے کہا یہ آرڈر پاس کس نے کرنا تھا؟ کمیٹی کا قبضہ دلوانے کا آرڈر مس کنڈکٹ ہے. آپ خود کہتے ہیں کہ قانون کے تحت ان کے پاس کارروائیوں کا اختیار نہیں تھا. ڈی سی فیصلہ کر ہی نہیں سکتا، فیصلہ کسی اور کا اختیار ہے. میرے سامنے یہ ایشو نہیں کہ آپ پراپرٹی کے مالک ہیں یا نہیں، میرے سامنے معاملہ یہ ہے کہ ڈی سیز کو فیصلے کرنے کا اختیار ہے یا نہیں. ایک اور وکیل درخواست گزار نے کہا کہ آرڈیننس معطل کرنے کے بعد 24 دسمبر کو گجرانوالہ میں 1 ایکڑ پراپرٹی کا قبضہ دیا گیا. چیف جسٹس نے کہا کہ عدالتی حکم کے بعد اگر کسی نے قبضے دلوائے تو نتائج کے لیے تیار رہے. عدالت نے ڈی آر سی کمیٹی کا فیصلہ غیر قانونی قرار دیتے ہوئے قبضہ واپس کرنے کا حکم دے دیا اور درخواست فل بینچ کو بھجوا دی. کیمرہ مین ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز. مہنگائی کی بات کریں تو آپ کو بتائیں کہ مہنگائی کے بار جاری برائلر گوشت مزید مہنگا ہو گیا. فارمی انڈے بھی بدستور پہنچ سے دور ہیں. سبزیوں اور پھلوں کی خریداری بھی آسان نہیں. سرکاری ریٹ لسٹوں پر عمل درآمد بھی یقینی نہ بنایا جا سکا. اشیاء ضروریہ کی خریداری غریب کی جیب پر بدستور بھاری. برائلر گوشت 15 روپے مہنگا، فی کلو سرکاری دام 584 روپے مقرر. مارکیٹ میں صافی برائلر گوشت 700 روپے فی کلو تک فروخت کیا جا رہا ہے. فارمی انڈے 330 روپے فی درجن کی سطح پر برقرار ہیں. سرکاری ریٹ لسٹ میں 6 سبزیوں کی قیمتیں بڑھا دی گئی. پرچون میں ٹماٹر 80، سبز مرچ 160 روپے فی کلو ہے. ٹنڈے دیسی 180، بھنڈی 280 اور میتھی 80 روپے فی کلو فروخت. پھلوں کی قیمتیں بھی آؤٹ آف کنٹرول ہیں. خریدار کہتے ہیں اوور چارجنگ تھمنے کا نام ہی نہیں لے رہی. خود ساختہ مہنگائی نے لوگوں کو پریشان کر کے رکھ دیا. ریٹ جو ہے نا پیچھے تو بلیک شروع ہو گیا تھا، لیکن
शुक्र है कि वो रुक गया, लेकिन रेट जो है ना वो दिन ब दिन ऊपर ही जा रहा है और गरीब की पहुंच से ये दूर होता जा रहा है। महंगाई की तो जो बात करें ना, ये तो कम नहीं हुई। हुकूमत ने बहुत कहा है कि जी ये कम कर दी है, मगर कम नहीं हुई। ये इसका दिन भर दिन रेट बढ़ ही रहे हैं। परचून दुकानदार सरकारी रेट लिस्टों को खातिर में नहीं ला रहे, अशिया जरूरिया के मनमाने दाम वसूल किए जा रहे हैं।